बहरहाल हम लोग ट्रक ड्राइव करते रहे और फिर हमें वो चौकी नजर आई जिस पर से अचानक ही हम पर सर्च लाइटों की भरमार हो गई थी और इसके बाद लाउड स्पीकर पर हमें वार्निंग दी जाने लगी। राइफलें अनलोड तो करनी ही थी। फजा में फायरिंग होती रही और फायरिंग का जवाब भी फजा में ही दिया गया। काफी देर तक ये हंगामा जारी रहा और इसके बाद हमें गिरफ्तार करने वाले हमारे पास आ गए और हमें हथकड़ियां और बेड़ियां पहना दी गईं। रात को तकरीबन 3 बजे हम दोबारा लौट के बुद्धू घर को आए कि मिसदाक जेल में वापस पहुंचे थे। हालांकि रात का वक्त था लेकिन पूरी जेल में अफरा तफरी फैली हुई थी। फरार हो जाने वालों की गिरफ्तारी की खबर वहां पहुंच गई थी और जो कैदी ऐसी बैरकों में थे जहां से बाहर झांका जा सके, सारे के सारे खिड़कियों और दरवाजों से झांक रहे थे। हमें तेज रोशनी में हथकड़ियों और बेड़ियों के साथ लाया गया और बाद में एक ही बैरक में बंद कर दिया गया। गोया हम खतरनाक कैदी थे। बैरक के चारों तरफ मुसल्ला सिपाही फैल गए थे। फिर तकरीबन 2 दिन जेलर को इंतजार करना पड़ा। मंसूबा तो मुकम्मल था ही। जेलर ने आला हुक्काम से राब्ता कायम करके बिलाखिर हमें जेल से निकाला और सख्त पहरे में रख कर बरगाह से बाहर निकाल दिया गया। अब हमारे प्रोग्राम के दूसरे मरहले का आगाज हो गया था। हमें जिन लोगों के सुपुर्द किया गया था वो भी बड़े खतरनाक मालूम होते थे और शायद मकामी अफवाज के आदमी मालूम होते थे। मेरी जरूरत के मुताबिक वो तमाम माहौल पैदा कर दिया गया था जो मुझे दरकार था। चुनाचे हम लोगों का ये सफर अच्छा खासा तवील साबित हुआ। इंतहाई सख्त निगरानी में बिलाखिर हमें बंदरगाह तक पहुंचाया गया और यहाँ हमने कैरोल पावर को लंगरअंदाज देखा था। कैरोल पावर कार्गो शिप था लेकिन बहुत वसी और इस पर थोड़े मुसाफिरों के सफर का भी बंदोबस्त रखा गया था। कुछ अजीब सी नौयत का जहाज था। कैदियों के लिए भी इसमें माकूल इंतजाम था। यहाँ कुछ लोगों ने हमें रिसीव किया और इसके बाद कैरोल पावर के निचले तहखाने में बने हुए कैद खाने में पहुंचा दिया गया। इस दौरान हमारी मुलाकात किसी खास शख्स से नहीं हुई थी। बस इब्तिदा ही में कुछ लोगों को कागजात वसूल करते देखा गया था और उन्होंने हमारी गिनती कर ली थी। बहरहाल यहाँ पहुँचने के बाद प्रोग्राम का पहला मरहला बिल्कुल खत्म हो गया। मेरे साथी मेरे सामने मौजूद थे। जाहिर है क्या कहते मुझसे, हम लोगों को कैदियों की हैसियत दी गई थी। लेकिन जब कैरोल पावर ने लंगर उठा दिए तो जहाज का कप्तान आंद्रेस शेफर 2 आदमियों के साथ हमारे पास पहुंच गया। उसने मुस्कुराते हुए आंद्रेस शेफर के नाम से अपना तारुफ कराया और अपने दोनों मातहतों का भी। इसने भी मुझे मैडलिनो किंग की हैसियत से मुखातिब किया था। हालांकि ये नाम मेरा अपना तजवीज करदा नहीं था। गर्ज ये कि कप्तान ने मुझे अपने हर तरह के ताउन का यकीन दिलाया और इसके बाद हमें बेहतरीन रिफ्रेशमेंट दिया गया। कप्तान ने कहा कि ये सफर अगर थोड़ा सा तकलीफ साबित हो तुम्हारे लिए तो हमें माफ कर दिया जाए। सफर जारी रहा। बेहतरीन बिस्तर फराहम किए गए थे जो बिछाए तो जमीन पर ही गए थे लेकिन बड़े आरामदेह थे। रात को आंद्रेस शेफर हमसे जोग्राफिया के बारे में गुफ्तगू करने लगा। उसने कहा, आर्गोसी नामी जजीरा वैसे तो अपनी एक अलग नोयत रखता है लेकिन इसके करीब ही एक मुल्क भी है जहाँ से हमें गुजरना होगा, जबकि कैरोल पावर का रूट दूसरा है। कप्तान ने दूसरे दिन 12 बजे हमसे मुलाकात करके आइंदा का प्रोग्राम भी तय किया और फिर मुझसे बोला, मिस्टर मैडलिनो, मैं आपसे एक और मुलाकात तन्हाई में करना चाहता हूँ। मेरा ख्याल है आज डिनर के वक्त मैं आपको तलब कर लूंगा। आपके साथियों से माजरत है, महसूस न करें, मुझे आपसे तन्हाई में गुफ्तगू करना होगी। ठीक है आंद्रेस शेफर, आप जब चाहें और जहाँ चाहें मुझे तलब कर सकते हैं, मैंने जवाब दिया। मेरे साथियों को इस बात से कोई एतराज नहीं था कि मैं इस सिलसिले में क्या कर रहा हूँ। जाहिर है वो सब मेरे मातहत थे और सिर्फ मेरे अहकामात की तामील के लिए मेरे साथ थे। आंद्रेस शेफर ने मुझे वक्त मुकर्रर पर अपने कैबिन में तलब कर लिया। उसके वही दोनों साथी मुझे लेने के लिए आए थे। बाहर की फिजा खामोश थी। जहाज के अमले के लोग अपने अपने कामों में मसरूफ थे। इसके बावजूद मुझे खामोशी से आंद्रेस शेफर के कैबिन में पहुंचा दिया गया था। आंद्रेस शेफर को शायद इस बात का अंदाजा था कि मैं कितनी देर में उसके पास पहुंच जाऊंगा। जब मैं वहां पहुंचा तो जहाज के खास मुलाजिम मेज पर खाना लगा रहे थे और आंद्रेस शेफर मेरा मुंतजिर था। खाना लगा दिया गया। मैंने अपनी पसंद की चीजों का इंतखाब कर लिया था। आंद्रेस शेफर ने इस बात पर कोई खास तवज्जो नहीं दी। जरा लाउबाली किस्म का कप्तान टाइप का आदमी था जो सिर्फ मतलब की बातों पर गौर करते हैं और दूसरे मामलात से उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं होती। खाने से फरागत हासिल करने के बाद बहुत ही उम्दा किस्म के जूस का बंदोबस्त किया गया और आंद्रेस शेफर ने मेरी तरफ मुस्कुराते हुए देखा और बोला, ये निहायत मुनासिब वक्त है हमारी गुफ्तगू के लिए। वैसे भी हम एक दूसरे का बहुत ज्यादा वक्त नहीं लेंगे। जी मिस्टर शेफर, मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ। मिस्टर किंग, मुझे आपके बारे में जिस कदर तफसीलात बताई गई हैं बस इतना ही जानता हूँ और वैसे भी जिन लोगों से हमारा जिंदगी बसर का ताल्लुक नहीं होता उनके बारे में ज्यादा तफसीलात मालूम करना बेमकसद ही होता है। मेरा ताल्लुक किन लोगों से रहा है ये बात आपके लिए भी बायसे दिलचस्पी नहीं होगी और आप माजी में क्या कर रहे हैं ये पूछना भी बेमकसद ही है। मेरे होंठों पर हंसी आ गई। मैंने कहा, मेरा ख्याल है इस तवील गुफ्तगू की जरूरत भी नहीं थी आंद्रेस शेफर।
جب ہم ایک دوسرے کی زندگی کے بارے میں کچھ جاننے کے شوقین نہیں ہیں تو میرا خیال ہے اس کی وجہ بتانا بھی بے مقصد ہی ہے۔ آندرے شیفر بھی ہنس پڑا اور پھر بولا، انسان کے اندر کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں جو اس کی فطرت کا حصہ ہوتی ہیں۔ میں نے اگر آپ سے یہ بے مقصد گفتگو کی تو یہ سمجھ لیں کہ یہ انسانی فطرت کا ایک حصہ تھی۔ بے شک میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں، تو پھر مطلب پر آ جائیں۔ ہاں ضروری ہے۔ مسٹر کنگ، آپ کو کیرول پاور کے بارے میں بتایا گیا ہوگا۔ میں مزید کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ جی فرمائیے۔ کیرول پاور ویسے تو میرے قبضے میں ہے اور اس پر جتنے لوگ ہیں ان کے بارے میں مجھے خاص تفصیلات معلوم ہیں، لیکن جب اس قسم کے کام ہوا کرتے ہیں تو اپنے سائز سے بھی گریز کیا جاتا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ خاص طور سے متعلق لوگوں کے علاوہ دوسرے لوگوں کو اس بارے میں کچھ معلومات حاصل ہوں۔ یہ ذہانت کی دلیل ہے، میری ذمہ داری بھی ہے، یقیناً ہوگی۔ تو پھر آپ یوں سمجھ لیں کہ بہت کم افراد ایسے ہیں جنہیں یہ بات معلوم ہے کہ کیرول پاور کا سفر کوئی باقاعدہ سفر نہیں ہے۔ اتفاق سے مجھے بھی نہیں معلوم۔ میں جانتا ہوں اگر آپ کو یہ بات معلوم ہوتی تو پھر مجھے بتانے کی ضرورت ہی پیش نہ آتی۔ کیا مطلب؟ مجھے سمجھا دیا گیا ہے کہ آپ کو اپنے پروگرام کے بارے میں مجھے ہی بتانا ہے۔ گڈ، ویری گڈ۔ اب میں آپ سے یہ سوال نہیں کروں گا کہ یہ بات آپ کو کس نے سمجھائی ہے۔ ہاں، یہ ایک بالکل الگ موضوع ہو جائے گا، اس لیے ہمیں اس موضوع پر بات کرنا بیکار ہی لگتا ہے۔ ٹھیک ہے، کیرول پاور پوری طرح آپ کے لیے ہے۔ میرا مطلب ہے جو مشن آپ سر انجام دے رہے ہیں، کیرول پاور صرف اسی مشن کے لیے متحرک ہوا ہے اور اس کا پروگرام طویل ترین ہے۔ گویا آپ کا مقصد ہے کہ آپ صرف میرے کام کی تکمیل کا انتظار کریں گے۔ 100%۔ لیکن کیسے؟ یہ بات نہیں معلوم ہو سکی۔ بین الاقوامی سمندری معاملات میں کیرول پاور ایک باقاعدہ حیثیت رکھتا ہے، لیکن یہ بات کوئی نہیں جانتا کہ اس میں کوئی باقاعدگی نہیں ہے۔ آپ کے مشن کا آغاز ہونے کے بعد ہم رومانیہ چلے جائیں گے۔ 8 دن ہمیں رومانیہ میں گزارنے ہوں گے اور اس کے بعد ہماری واپسی کا سفر شروع ہوگا۔ تقریباً 5 دن کے بعد ہم آرگوس کے نزدیک پہنچ جائیں گے۔ گویا اس سلسلے میں آپ کے مشن کے آغاز کا 13واں دن اس لیے ہوگا کہ آپ ہمیں اپنی پوزیشن سے آگاہ کر دیں۔ مزید گفتگو کرنے کے بعد ہمارا دوسرا سفر یوگوسلاویا کا ہوگا، اور اگر اس دوران میرا مطلب ہے 13 دن کے اندر اندر آپ کے مشن کے کچھ بہتر آثار نظر آئے تو پھر یوگوسلاویا کا سفر ملتوی کر کے ہم آرگوس کے آس پاس آ جائیں گے اور آپ کی ہدایت کے مطابق عمل کریں گے۔ فرض کیجئے یوگوسلاویا پہنچنے کے بعد بھی جب ہماری واپسی شروع ہوگی طے شدہ منصوبے کے مطابق اور اتفاق سے آپ کا کام نہ ہوا تو پھر ہمارا تیسرا سفر یونان کا ہوگا۔ یہ سب باقاعدہ کاغذات میں درج ہے۔ ہم انہی تینوں ملکوں کے درمیان چکر لگاتے رہیں گے اور اس دوران جب آپ کی طرف سے خبر ملے گی کہ اب آپ کا کام مکمل ہو گیا ہے تو ہم آپ کے پاس پہنچ جائیں گے اور آپ کے مشن کی تکمیل میں حصہ لیں گے۔ میں نے تعریفی نگاہوں سے آندرے شیفر کو دیکھا اور کہا، بہت خوبصورت پروگرام ہے۔ یہ جہاز صرف آپ کے لیے مخصوص کر دیا گیا ہے۔ ذہن میں سوالات تو بے شک ابھرتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ پوچھنا ضروری نہیں ہے کہ یہ کون سی کمپنی کا جہاز ہے۔ ہاں، بے مقصد ہوگا آپ کے لیے۔ ہمارا مطلب صرف کام کرنا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ آپ اس پروگرام سے مطمئن ہیں۔ ہاں، چند سوالات آپ سے اور کرنا چاہتا ہوں۔ کیا کیرول پاور پر وہ تمام انتظامات موجود ہیں جو ہنگامی طور پر استعمال کیے جا سکتے ہیں؟ تقریباً آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ اتنا مکمل جہاز ہے کہ آپ اگر اسے ایک جنگی جہاز میں بھی تبدیل کرنا چاہیں تو ہمیں کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ آپ کو ایک بہترین جنگی جہاز حاصل ہو جائے گا۔ بہت شاندار انتظامات کیے گئے ہیں۔ شکریہ، بہت شکریہ۔ تو یہ گفتگو کرنے کے لیے میں نے آپ کو بلایا تھا۔ اب آپ یہ بتائیے کہ کوئی ایسا نقطہ باقی رہ جاتا ہے جو میرے اور آپ کے درمیان طے ہو؟ ہاں، وہ کیا؟ میں فرض کرو آرگوس پر موجود ہوں گا تو جہاز سے کیسے گفتگو کی جا سکتی ہے؟ جی بالکل، یہ نقطہ نہیں بلکہ ایک اہم معاملہ ہے۔ آپ کو ایک انتہائی حساس اور طاقتور اور میری نگاہ میں حیران کن ٹرانسمیٹر دیا جائے گا۔ بس اس کی حفاظت آپ پر فرض ہوگی۔ یہ ٹرانسمیٹر میں آپ کو صبح پیش کروں گا۔ اس کا حیطۂ عمل ناقابل یقین حد تک وسیع ہے۔ میرا مطلب ہے کہ اگر ہم سمندر میں سفر کر رہے ہوں گے تو آپ اس سے بآسانی ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ یہ ایک حیرت انگیز ایجاد ہے۔ اس کا ریسیور البتہ بہت بڑا ہوگا تاکہ آپ کی گفتگو یا آپ کا میسج صحیح انداز میں وصول کیا جا سکے۔ گڈ، یہی میں جاننا چاہتا تھا۔ آپ کے لیے کوئی خطرہ نہیں چھوڑا گیا ہے جناب۔ اگر ضرورت پیش آئی تو اس جہاز کے عملے کے تمام افراد آپ کے لیے جنگ کرنے پر بھی تیار ہوں گے۔ ہم لوگ باقاعدہ ایک جنگی فریگیٹ سے جنگ کر سکتے ہیں۔ میں نے پرخیال انداز میں گردن ہلائی تھی۔ حالانکہ یہ تمام تفصیلات مجھے مسٹر آئزک مارسیلیا نے بھی نہیں بتائی تھی، لیکن اس بات کا دل سے قائل ہونا پڑتا تھا کہ اسرائیلی حکام نہایت دور اندیشی سے کام لیتے تھے
اور ان کے ہاں یہ طریقہ کار رائج تھا کہ کائنات میں کبھی کسی پر بھروسہ نہ کرو، جس کا جو کام ہے اسے سونپنے کے بعد اس کا پس منظر خود اپنے ہاتھ میں رکھو تاکہ کہیں سے بھی کوئی بے لگام نہ ہونے پائے۔ بہرحال ان ازدہوں سے جنگ کرنی تھی جن کا انداز فکر اس قدر خوفناک تھا۔ کچھ دیر تک کپتان کے ساتھ نشست رہی، پوچھنے کے لیے اور کوئی بات نہیں تھی، چنانچہ اس کے بعد میں نے اس سے اجازت طلب کر لی۔ وقت زیادہ نہیں تھا اور ہمیں تیز رفتاری سے کام کرنا تھا۔ آندرے شیفر نے اس سلسلے میں جو تفصیلات بتائی تھی وہ بڑی سحر انگیز تھی۔ کیا اعلیٰ پروگرام ترتیب دیا گیا تھا۔ بہرحال یہ خوشی کی بات تھی کہ وہ میرے منصوبے سے متفق تھے۔ آفتاب کمال کا خیال بار بار میرے دل میں آتا تھا، آخر انسان ہی ہے، تمام حالات پر قابو پا لینا اس کے لیے مشکل تو ہوگا۔ بہرحال اپنی جیسی کوشش کرتے رہے تھے، باقی سب کچھ تقدیر کے فیصلے پر منحصر تھا۔ قسمت اس سلسلے میں جس قدر رہنمائی کرے گی اتنا ہی کام ہو سکتا ہے۔ سب کچھ تو ممکن نہیں ہوگا، ہر کام میں گنجائش رکھنا ہوتی ہے، کہاں کیا دقت پیش آ جائے اور کس جگہ راستہ رک جائے، یہ تمام چیزیں ذہن میں رکھنی تھی۔ مجھے وہ کشتی دکھائی گئی جو ہمارے فرار کے لیے تیار کی گئی تھی۔ کشتی ہر لحاظ سے مکمل تھی اور اس پر مجھے ضروریات زندگی بھی رکھنا تھی۔ کون جانے سمندر میں کیا حادثہ پیش آ جائے۔ آندرے شیفر نے اس سلسلے میں ایک فہرست تیار کر لی تھی۔ جب اس نے فہرست میرے سامنے پیش کی تو میں نے ہنس کر کہا، مائی ڈیئر آندرے شیفر، یہ تو ہماری موت کا مکمل سامان ہے۔ کیا مطلب؟ وہ حیرت سے بولا۔ جب قیدی فرار ہوتے ہیں تو ان کے لیے اتنے شاندار انتظامات بھی مہیا نہیں ہو سکتے، زیادہ سے زیادہ 2 کھانے پینے کی کچھ اشیاء اپنے ساتھ لے لیتے ہیں۔ آپ نے تو ہمارے شاندار سفر کا بندوبست کر دیا ہے، یہ کمبل، خوراک کے ڈبے، پانی کے ٹن، کافی اور بسکٹ وغیرہ، یہ انتظام تو کسی طور پر مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمیں نہایت بے سر و سامانی کے عالم میں جان بچانے کے لیے بھاگنا ہے، بس اتنا مختصر سا سامان ہمارے حوالے کر دیجئے جو ایسے موقعوں پر فرار ہوتے وقت ساتھ لیا جا سکتا ہے۔ آندرے شیفر نے حیرت ناک مسکراہٹ کے ساتھ مجھے دیکھا اور بولا، او مائی گاڈ، یہ تو واقعی میں نے سوچا ہی نہیں تھا، سچ مچ۔ لیکن میرے دوست، سمندر ہوتا ہے، کوئی بھی ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے جو تمہارے پروگرام کو ڈسٹرب کر دے۔ اس عالم میں کہیں تمہاری زندگیاں خطرے میں نہ پڑ جائیں۔ یہی تو ایڈونچر ہے مسٹر شیفر، ہم ایڈونچر کے لیے نکلتے ہیں۔ اگر اس میں یہ ایڈونچر بھی شامل ہو جاتا تو کوئی اہم بات نہیں ہوگی، تب پھر یہ تمام اشیاء تو کسی طور مناسب نہیں ہیں۔ ہاں، تھوڑا سا پینے کا پانی اور خشک خوراک کے کچھ ڈبے، وہ بھی ایسے جن کی کوئی ترتیب نہ ہو، بالکل مناسب ہے۔ جیسے ہی ہمیں یہ احساس ہوا کہ ہم کسی کی نگاہ میں آ گئے ہیں تو یہ سامان بھی ضائع کر دیا جائے گا اور ہم اپنے آپ کو کئی دن کا بوکا ثابت کریں گے۔ شیفر ہنسنے لگا اور پھر بولا، یہ آپ ہی جیسے بے جگر لوگوں کا کام ہے، ورنہ سمندر میں ایسے خطرات مول لینا آسان بات نہیں ہے۔ میں ایک کپتان کی حیثیت سے یہ بات کہہ رہا ہوں۔ بہرحال وہ وقت آ گیا جب ہمیں کشتی لے کر وہاں سے نکلنا تھا۔ تھوڑے سے ہتھیار البتہ ساتھ لیے گئے تھے اور اس کے بعد میں اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ کشتی لے کر سمندر میں اتر گیا۔ اس وقت صرف آندرے شیفر اور اس کے چند ساتھی ڈیک پر موجود تھے۔ انہوں نے ہاتھ ہلا کر ہمیں خدا حافظ کہا۔ رات کے کوئی 2:45 بج رہے تھے جب ہم نے اپنے اس سفر کا آغاز کیا۔ نقشے کے مطابق اب ہمیں آرگوس کی جانب رخ کرنا تھا۔ ہم نہایت مستعدی سے اپنا یہ کام سر انجام دیتے رہے۔ کیرول پاور نگاہوں سے اوجھل ہو گیا اور اس کی آخری روشنیاں بھی معدوم ہو گئیں۔ لکو دک سمندر میں کسی نشان کے بغیر ہم صرف کمپاس کے سہارے سفر کر رہے تھے۔ اگر سمندری ہوائیں موافق رہیں، یقینی طور پر دوسرے دن دوپہر تک ہمیں آرگوس کے آس پاس ہونا چاہیے تھا۔ خدا کرے ہمیں بآسانی دیکھ لیا جائے، اور اگر کہیں سمندر کی ہواؤں نے رخ تبدیل کر دیا تو پھر موت کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں ہوگا۔ لیکن یہ بھی ایک سچ ہے کہ ایسے معاملات میں بالکل بے جگر تھا میں، اور مجھے کبھی ان حالات سے خوف نہیں محسوس ہوا تھا، جبکہ میرے باہوش ساتھی میری طرح نیلاہٹوں کا شکار نہیں تھے اور ان کے چہرے تشویش زدہ نظر آ رہے تھے۔ دن نکل آیا، کمپاس ہماری رہنمائی کر رہا تھا اور ہم صرف ایک مہم سی امید پر آرگوس کی جانب بڑھ رہے تھے۔ سورج بلند تو نہیں ہوا تھا لیکن اس کی ہلکی سی تمازت محسوس ہونے لگی تھی۔ کام وقت سے پہلے ہی ہو گیا۔ 10:30 بجے کا وقت تھا جب ہم نے درمیانے سائز کے فریگیٹ دیکھے۔ انہیں فریگیٹ کہنا مناسب نہیں ہوگا کیونکہ ان کی لمبائی چوڑائی بہت زیادہ نہیں تھی، لیکن جدید ترین جہاز معلوم ہوتے تھے۔ تعداد 3 تھی۔ اب یہ لازمی امر تھا کہ ہمیں کشتی پر دیکھ لیا گیا ہو۔ اپنے ساتھیوں کے مشورے کے ساتھ میں نے خوراک کے ڈبے اور پانی کا ٹین پھینک دیا۔ یہ بڑا مشکل کام تھا لیکن ہم نے سر انجام دیا۔ فریگیٹ نظری دھوکہ تو نہیں تھے کہ ہم مصیبت میں گرفتار ہو جائیں۔ پھر چہروں کو ایسا بنا لیا گیا جیسے خوراک اور پانی نہ ہونے کے باعث ہماری کیفیت کافی خراب ہو۔ بس اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ہم نے محسوس کر لیا تھا کہ فریگیٹ رخ بدل رہے ہیں اور ان میں سے 2 کا رخ ہماری ہی جانب ہے۔ گویا کام بن گیا ہے اور ہم جو چاہتے تھے ہماری تقدیر نے ہمیں وہی کر کے دکھا دیا ہے۔ کشتی پر ہماری جدوجہد بالکل ختم ہو گئی تھی۔
और हम सब नीम मुर्दा कैफियत में इस पर लेट गए थे। बाकी सब कुछ हालात पर छोड़ दिया गया था। ज्यादा देर नहीं गुजरी कि फ्रैगेट से कई छोटी छोटी कश्तियां नीचे उतरी और हमारी कश्ती की जानिब चल पड़ी। गालिबन दूरबीनों से हमें इस आलम में देख लिया गया था और वो लोग ये तस्वुर करके चल पड़े थे कि हम आलम हवास में नहीं हैं। बहरहाल बेहोशी की कैफियत का शिकार होना मुनासिब नहीं था। 3-4 को इस हालत में डाल दिया गया था। बाकी सब हसरतों यास की तस्वीर बने हुए थे। छोटी कश्तियों से जो बाकायदा इंजन से चल रही थी, कई आदमी हमारी कश्ती पर कूद आए। ये तनो मन जिस्म वाले चुस्तो चालाक आदमी थे। उनमें से कुछ मुसल्ला भी थे और उन्होंने हल्की सी मशीन गन्ने तान रखी थी। एक लम्हे में उन्होंने कश्ती की कैफियत का अंदाजा लगा लिया और एक दूसरे को हिदायत देने लगे। मेरे साथियों में से एक का गिरबान पकड़कर एक शख्स ने ऊपर उठाया और वो ढीले ढाले जिस्म के साथ सहारे लेकर खड़ा हो गया। कौन हो तुम लोग, यहाँ क्यों आ मरे? उस शख्स ने करख्त लहजे में सवाल किया और मेरा साथी बेहतरीन अदाकारी करने लगा। उसने खुश्क होंठों पर जुबान फेर कर कई बार बोलने की कोशिश की और इसके बाद जुबान बाहर निकाल दी। गोया ये इजहार करना चाहता था कि वो भूख और प्यास की वजह से बोल नहीं सकता। आने वाले अफराद में से एक ने कहा, नहीं, अभी इनमें से कोई किसी सवाल का जवाब देने के काबिल नहीं है, तो फिर क्या किया जाए? इनकी कश्ती को अपनी कश्ती से बांध लो और इन्हें जहाज तक ले चलो। उन लोगों के पास इसका भी माकूल बंदोबस्त था। चुनाचे बहुत से आंकड़े हमारी कश्ती में फंसा दिए गए और तमाम कश्तियों ने इसे घसीटना शुरू कर दिया। कुछ देर के बाद हम एक फ्रैगेट के पास पहुंच गए। मैं नींव आंखों से इस फ्रैगेट को देख रहा था। क्या शानदार जहाज बनाया गया था। ऐसा जहाज मुमकिन है किसी छोटे मोटे मुल्क के पास भी ना हो। बहरहाल इसके बाद फ्रैगेट से मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की गई और कुछ देर के बाद हम जहाज पर मुंतकिल हो गए। हमारे साथ बेहतरीन ही सलूक किया जा रहा था। जहाज के मुख्तलिफ हिस्सों में हमें बिस्तरों पर लेटा दिया गया था और वो लोग हमारी देखभाल कर रहे थे। गालिबन जहाज पर कोई डॉक्टर भी मौजूद था। वो हम में से एक एक का जायजा लेने लगा। फिर उसने उन लोगों से कुछ गुफ्तगू की। कुछ देर के बाद चंद और अफराद आ गए और हम सबको 2-2, 3-3 इंजेक्शन दिए गए। उन इंजेक्शनों में यकीनी तौर पर बेहोशी की दवा भी शामिल थी, क्योंकि मुझ समेत सभी अंटा गफील हो गए थे। ये बेहतर हुआ। इसके अलावा और कोई तदबीर कारगर नहीं हो सकती थी। बाद में मुझे जब होश आया तो वो बिल्कुल अस्पताल जैसी जगह थी। एक वसी और अरीज हाल जिसमें बिस्तर पड़े हुए थे। इसकी दीवारें सफेद थी और सफेद लिबास में मलबूस नर्सें इधर से उधर गर्दिश कर रही थी। हम अपनी अंदरूनी हालत काफी बेहतर पा रहे थे। हर बेड पर ड्रिप लटकी हुई थी और उस ड्रिप से हमें ताकत पहुंचाने की कोशिश की गई थी। गर्ज ये कि तमाम इंतजामात बेहतरीन तरीके से किए गए थे और उन लोगों का रवैया हमारे साथ निहायत माकूल था। मैं इस बात से मुतमईन था कि प्रोग्राम के इस मरहले का इख्तिताम भी इसी मौसर तरीके से हुआ है जिसके हम लोग ख्वाहिशमंद थे। अब बाद के मामलात तो बाद ही में देखे जाएंगे। बहुत ज्यादा नकाहत या खराब हालत का मुजाहरा करना भी गैर मुनासिब था। चुनाचे मैंने एक नर्स को आवाज दी और नर्स मेरी आवाज पर चौंक कर मेरी तरफ मतवज्जे हो गई। फिर वो अपनी पेशा वराना मुस्कुराहट होंठों पर सजाए मेरे पास पहुंच गई। हेलो सिस्टर, मैंने नकाहत भरी आवाज में कहा। कैसी तबीयत है अब तुम्हारी? ठीक हूँ और आपका बेहद शुक्रगुजार। आपको मेरा नहीं, रेडमैन का शुक्रगुजार होना चाहिए। रेडमैन? हमारा चीफ, हमारा बादशाह, इस जजीरे का हुक्मरान। जजीरा? हाँ, ये आर्गोस है। आर्गोस? मैंने फिर सवालिया अंदाज में उसे देखा। तुम्हें रफ्ता रफ्ता यहाँ के बारे में तफसीलात मालूम होंगी। बहरहाल मैं इतना कह सकती हूँ कि तुम बिल्कुल बेहतर हालत में हो और बिल्कुल महफूज हो। शुक्रिया सिस्टर, बहुत बहुत शुक्रिया। किसी चीज की जरूरत तो नहीं है। नहीं सिस्टर, हम बेहतर तवानाई महसूस कर रहे हैं। ये अच्छी बात है। मुझे खुशी है कि तुमने अपनी हालत बेहतर बना ली। नर्स आगे बढ़ गई। मैंने अपने साथियों को देखा, सभी मुतहरक थे। जाहिर है वो 1 घंटा भी भूखे नहीं रहे थे। इसके बाद उन्हें जो जिस्मानी ताकत फराहम की गई थी उसने उन्हें खुसूसी तौर पर चुस्तो चालाक कर दिया था। बस बेहोशी के वो लम्हात हमारे हिसाब से खारिज हो गए थे जब हमने उस फ्रैगेट में सफर किया था। किस तरह आर्गोस पहुंचे, कैसे कैसे मराहल से गुजरना पड़ा, ये नहीं मालूम था। अलबत्ता हमारे जिस्मों पर वही कपड़े थे जिन्हें पहनकर हम यहाँ तक आए थे। गर्ज ये कि हमारा ये सिलसिला जारी रहा और फिर शाम तक हमें वहाँ रहना पड़ा। रात को डॉक्टर आए। कई डॉक्टर थे। उनमें से एक एक ने हम सब का चेकअप किया और हमें फिट करार दे दिया गया। तब एक दुबला पतला लंबे से कद का आदमी हमारे करीब आया और उसने कहा, अगर आप लोग किसी किस्म की कमजोरी महसूस करते हैं तो यहाँ मजीद आराम करें और अगर अपने आप को बेहतर हालत में पाते हैं तो आपके लिए दूसरी जगह बंदोबस्त कर दिया गया है। नहीं सर, हम बिल्कुल ठीक हालत में हैं। मैंने उसे जवाब दिया। अपने आप को इस सतह का आदमी जाहिर करने के लिए जिसकी वजह से एक लंबी कैद भुगतना पड़ती है, मैंने अपने चेहरे के तासरात में वो करख्तगी कायम कर रखी थी और बाकी लोगों को भी हिदायत दे दी गई थी कि वो बहुत ज्यादा शरीफ इंसान होने का मुजाहरा ना करें, बल्कि शैतानियत उनके चेहरों पर बरसनी चाहिए ताकि जिस हैसियत से हम जजीरे आर्गोस पहुंचे हैं उसी हैसियत से हमें कबूल कर लिया जाए।
और रेड मैन को किसी किस्म का कोई शुबा न हो। चुनाचे ऐसा ही किया गया। हमें जिस जगह मुंतकिल किया गया वो खूबसूरत तर्ज की बनी हुई एक इमारत थी, कुछ हॉस्टल टाइप लगती थी। उस इमारत में हमें 4-5 कमरों में जगह दी गई थी और यहाँ हमारी देखभाल के लिए ऐसे लोग मौजूद थे जो बज़ाहिर तो खिदमतगार नजर आते थे, लेकिन उनमें से हर एक के लिबास में पिस्तौल मौजूद था। रात हो चुकी थी। हमें डॉक्टरों की हिदायत के मुताबिक डिनर में हल्का खाना पेश किया गया और हमने शुक्रिया के साथ वो खाना कबूल कर लिया। फिर सोने लेट गए। हर किस्म की गुफ्तगू से परहेज बरता गया था, लेकिन जरूरी गुफ्तगू हमें करना थी। कौन जाने कहाँ कौन सी बात सुनी जा रही थी। मेरे साथ जो 3 अफराद कमरे में मुकीम थे उनमें से एक ने कहा, बास ये सब क्या है, हम कहाँ पहुँच गए हैं। गालिबन किसी मुल्क के हुक्काम ने हमें अपनी तहवील में ले लिया है और हम उनकी निगरानी में हैं। ये तो बुरा हुआ। इसका मकसद है कि अब हमें एक बार फिर उस मुल्क के हवाले कर दिया जाएगा। देखो क्या होता है। वक्त से पहले कुछ कहना बेसूद है।